बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको विद बी2 चैनल पे खुश आमदीद। ये मेरी आज की जो वीडियो है ये बहुत स्पेशल वीडियो है क्योंकि ये इसमें आपको थोड़ा आपको हंसी भी आएगी और मैं समझता हूँ थोड़ा इसको सीरियस लेने की ज़रूरत है। ये मेरी जो वीडियो है ये सिगरेट नोशी के बारे में, टोबैको स्मोकिंग। और सिगरेट नोशी सिर्फ सिगरेट नोशी सेहत को नुकसान नहीं पहुँचाती, किसी भी किस्म में तंबाकू, मतलब जो लोग हुक्का पीते हैं, शीशा वगैरह हो, ये सारा जो है बड़ा ट्रेंड बना हुआ है शीशा, ये सब बहुत डेंजरस है, ठीक है। और हमारे पास जब पेशेंट्स आते हैं मेडिकल प्रैक्टिस में तो बहुत सारे हम लोगों को उनको एडवाइस देनी, मतलब तरीके बताने पड़ते हैं कि कैसे आप सिगरेट छोड़ें, कि आप मेंटली तौर पे तैयार हैं या नहीं हैं, क्या वजह है कि आप इस नतीजे पे पहुँचें कि आपको सिगरेट छोड़ देनी चाहिए। और बहुत सारे दर है उनको हम ये भी बताते हैं कि सिगरेट के क्या क्या, मतलब तंबाकू के क्या क्या नुकसानात हैं। कोई भी बॉडी का सिस्टम ऐसा नहीं है जिसके ये मतलब जो है जिसके लिए ये अच्छी हो, ठीक है। और फिर जब हम लोगों को बताते हैं कि जी इससे फेफड़ों का कैंसर हो सकता है, मैदे का कैंसर हो सकता है, और बहुत सारी मतलब जो बीमारियां जो है ना सिगरेट नोशी की वजह से होती हैं, आपका मतलब जो है पूरा सिस्टम, फिर आपका जो ब्लड प्रेशर वो सारा मतलब जो है बढ़ सकता है। और ये चीज़ें जो है ना जब हम बताते हैं तो कई जो ख़ास तौर पे जो चेन किस्म के स्मोकर, जो मतलब हैवी स्मोकर होते हैं ना, वो आगे से बड़े अजीब किस्म के एक्सक्यूज़ देना शुरू करते हैं। तो कुछ कहते हैं नहीं ये देखें जी फ़लाँ बंदा जो है ना 20 साल से सिगरेट पी रहा है और वो उसको कुछ भी नहीं हुआ, तो मैं तो अभी जनाब चंद साल हुए हैं और 3-4 साल हुए हैं मैंने पीना शुरू किया है। बड़े मतलब उनके पास एक तरह के लेम एक्सक्यूज़ होते हैं कि मतलब जो ना इसमें से कुछ भी नहीं होता। और ये तो हम लोग उनको बताते हैं कि ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको सिगरेट जो है आपने एक बंदे को 20 साल कुछ नहीं हुआ तो इसका मतलब सारों को कुछ नहीं होगा। हर बंदे की बॉडी अलग होती है, जेनेटिक्स अलग होती हैं, मतलब उनका जो कुछ लोगों को जल्दी प्रोन हो जाते हैं बीमारियों से, कुछ लोगों को मतलब देर से होती है, लेकिन बहरहाल इसका नुकसान तो बहुत है, ठीक है। अब जो मैं इस वीडियो में एक बड़ी मज़े की बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ। हमारे जो कुछ मेडिकल जो डॉक्टर्स हैं उसमें वो उन्होंने जब प्रैक्टिस करते हैं तो काफ़ी लोगों को ना मुश्किल पेश आती है लोगों को कन्विंस करने में कि सिगरेट छोड़ दें, और बड़े नुकसानात बताते हैं, मतलब जानी नुकसान। और एक जो डायलॉग हमारे जो बहुत मशहूर है मेडिकल में कि एक सिगरेट आपकी जो 5 मिनट लाइफ कम करता है, लेकिन फिर भी नहीं पेशेंट्स इससे कन्विंस होते हैं और फिर उनको फिर स्मोकिंग सेसेशन क्लिनिक्स में भेजना पड़ता है और बाकायदा उनकी ट्रेनिंग होती है कि आप सिगरेट मतलब कैसे छोड़ सकते हैं। और बहुत लंबे मतलब उनको सेशन और उनको डिफरेंट ओकेजन पे बनाना पड़ता है। फिर उनको ऑल्टरनेटिव देते हैं हम लोग, लाइक निकोटीन गम जो होती है, या जो ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे आप जो तलब होती है सिगरेट की वो कम कर सकते हैं। लेकिन उसमें से भी कुछ पेशेंट जो है ना वो मतलब कुछ तो हो जाते हैं कामयाब छोड़ने में, लेकिन कुछ नहीं होते। तो खैर अब जो मैं ये बात जो करना चाहता हूँ बड़े मज़े की है, और जो इस मतलब जो है जो आपने अगर जब आप वीडियो का आप उसमें देखेंगे, थंबनेल देखेंगे जब, तो उसमें आपको मैंने लिखा है कि 1 मिनट में सिगरेट छोड़ दी, ठीक है। तो ये कैसे मुमकिन है? तो ये हमारी प्रैक्टिस में एक बात बहुत कॉमन सामने आई है कि जब डॉक्टर बता रहे होते हैं कि ये नुकसानात हैं, लंग्स कैंसर, स्टमक कैंसर और आंतों का कैंसर, बहुत सारी चीज़ें मतलब उससे जो है, लेकिन वो पेशेंट आगे डिफरेंट एक्सक्यूज दे रहे होते हैं और नहीं, वो कहते हैं ठीक है ये नहीं, कुछ नहीं होता, ये नहीं होता। लेकिन जो एक पॉइंट जिससे काफ़ी पेशेंट जो परेशान हो जाते हैं और अक्सर बहुत फटाफट छोड़ देते हैं, वो उस वक्त छोड़ते हैं कि सिगरेट पीने से मर्दाना कमज़ोरी हो जाती है, और ये फैक्ट भी है। तो ये मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, और ये मैं समझता हूँ हर डॉक्टर को ये पेशेंट को बताना चाहिए। ये वीडियो डॉक्टर्स के लिए भी है जो लोग इस चीज़ पे जो इन चीज़ों ये चीज़ बताना भूल जाते हैं। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग कन्विंसिंग पॉइंट है कि मतलब लोग जानलेवा बीमारियों से नहीं घबराते हैं, लंग कैंसर से और ये सारी और मतलब कैंसर से,
لیکن جب یہ بتایا جاتا ہے نا ان کو کہ آپ کو سگریٹ پینے سے مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے تو اس پہ کئی لوگ فٹافٹ سگریٹ مطلب جو ہے نا 1 منٹ میں چھوڑ دیتے ہیں، اور بہت مطلب ایسے ریئل کیسز بھی ہوئے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ بہت زیادہ آپ مطلب شیئر کریں، اور خاص طور پہ ڈاکٹرز اس ویڈیو سے فائدہ اٹھائیں اور پیشنٹ کو یہ بات بتائیں، تو یہ میں سمجھتا ہوں بہت ایزیلی وہ کنونس ہو جائیں گے سگریٹ چھوڑنے میں۔ باقی اگر آپ کو میری اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ تو اگر فائدہ پہنچ رہا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو بہت اچھی ہے، تو آپ ضرور لائک کر دیا کریں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی، اور میں پھر انشاءاللہ اس طرح کی جو آپ کی صحت کے بارے میں ویڈیوز بناتا رہوں گا۔ اور اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، اور بیل کے آئیکن کو پریس کر کے آل کا آپشن سلیکٹ کر لیں، ٹھیک ہے؟ اس میں یہ ہوگا کہ آپ کو جو بھی میری آنے والی ویڈیوز ہیں وہ بر وقت پہنچتی رہیں گی۔ تو آپ اپنا خیال رکھیں۔ سگریٹ نوشی بہت بری چیز ہے، اور اس سے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ آپ مطلب ایک اور پوائنٹ میں جو ذہن میں رکھنے کے لیے کہ آپ صرف سگریٹ نوشی سے آپ اپنے آپ کو نقصان نہیں پہنچا رہے ہوتے ہیں، اس میں سے آپ دوسروں کو بھی نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں، مطلب جس کو ہم پیسو اسموکنگ کہتے ہیں۔ مطلب آپ کے سگریٹ کے دھوئیں جو ارد گرد میں جاتا ہے، جو آپ آگے مطلب اس سے دھواں بکھرتا ہے، تو وہ آپ کی فیملی کو نقصان پہنچاتا ہے، آپ کے بچوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو یہ ہم آپ سے التجا کرتے ہیں کہ یہ سگریٹ نوشی بہت بری چیز ہے، اور آپ اس کو فوراً ترک کر دیں۔ اور باقی مردوں کے لیے جو آپ کو میں نے پوائنٹ بتا بھی دیا ہے ڈاکٹرز کے لیے اور پیشنٹ کے لیے، کہ اس سے بہت اثر پڑتا ہے، نیگیٹو اثر پڑتا ہے، مطلب مردانہ کمزوری ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور پر یہ نہیں کہ سگریٹ کا جو ایک جو ایشو یہ بھی ہے نا کہ جب آپ کے جو بلڈ پریشر جن لوگوں کو زیادہ ہے، یا ویسے جن کو خاص طور پہ کولیسٹرول کی پرابلم ہے، تو ان کو اور ایڈیشنل نقصان پہنچائے گا۔ وہ جو آپ کی جو مطلب جو خون کی نالیاں ہیں اس میں اور وہ کولیسٹرول کے ڈپازٹ ہو جائیں گے، اور وہ خون کی نالیوں سے جب آپ کے اس میں کولیسٹرول ڈپازٹ اس میں مطلب زیادہ یہ سمجھنے کہ مواد جمع ہو جائے گا، ایک طرح کا کچرا جمع ہو جائے گا، تو پھر آپ کی جب نالیاں نہیں کام کریں گی، خون کی نالیاں، تو ظاہر ہے پھر اس میں کمزوری تو ہوگی، ہر طرح کی مردانہ کمزوری بھی ہوگی۔ تو اس بات کا آپ بہت خیال رکھیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی بھی اگر آپ کو کوشچن ہو، کوئی بیماری ہو، تو ضرور کمنٹ میں بیان کر دی کر، انشاءاللہ میں اس پہ ضرور ویڈیو بناؤں گا، اور کوئی بھی آپ میرے سے کوشچن پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں فوری طور پہ رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا، اور اگر ہو سکے تو مطلب میں اس ٹاپکس پہ جو آپ نے کوشچن پوچھیں اس پہ انشاءاللہ ویڈیوز بھی بنا کے آپ کو پیش کروں گا، ٹھیک ہے؟ بہت بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا۔ میری تمام ویڈیوز میں آپ کو ضرور کوئی نہ کوئی آپ کو علم ملے، اور میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ شروع سے لے کے آخر تک دیکھا کریں، اور کوئی بھی چیز آپ کو کنفیوژن کرتی ہے، سمجھ نہیں آتی ہے، یا لٹ سے آپ کہتے ہیں کہ مطلب جو ہے کوئی اور آپ کو پوائنٹ پتہ ہونا چاہیے، یا کوئی ایسی انفارمیشن جو آپ میرے سے شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ضرور کمنٹ میں بیان کریں۔ فی امان اللہ، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔